नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबरों पर। हुकूमत की जानिब से बरकी बहरान मसले पर कोई वाज़ेह तयख़ुन न दिए जाने के सबब तेलुगुदेशम अरकान असम्बली ने कल एक मरतबा फिर सेक्रेटरीट के समत मार्च करने की कोशिश की, जिसे पुलिस ने नाकाम बनाते हुए तेलुगुदेशम अरकान असम्बली, अरकान कानून साज कौंसिल के अलावा कई कायदीन को गिरफ्तार कर लिया। तेलुगुदेशम पार्टी ने कल इंदिरा पार्क पर एहतजाजी धरना मुनज़्ज़म करते हुए बरकी बहरान के हल के मामले में हुकूमत से वाज़ेह तयख़ुन का मुतालबा किया था, लेकिन हुकूमत की जानिब से कोई तयख़ुन न दिए जाने पर एहतजाजी कायदीन हजारों कारकुनों के हमरा सेक्रेटरीट के घेराव के लिए आगे बढ़ रहे थे कि पुलिस ने फौरी मुस्तैदी का मुजाहरा करते हुए इन्हें रोक दिया और काफी जद्दोजहद के बाद कई अरकान असम्बली व कायदीन को हिरासत में लेते हुए इन्हें चिकरपल्ली पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया गया। कांग्रेस के अक़लियती कायदीन के एक वफ्द ने कल सेक्रेटरीट में चीफ मिनिस्टर एन किरण कुमार रेड्डी से मुलाकात की और अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों की तरक्की व बहबूद के लिए 5000 करोड़ पर मुश्तमिल खुसूसी बजट के तहत अक़लियती ज़ीली मंसूबा तैयार करने का मुतालबा किया। चीफ मिनिस्टर ने तयक़ुन दिया कि अनक़रीब आला सतह इजलास तलब करते हुए अक़लियती ज़ीली मंसूबे के ताल्लुक से जायजा लिया जाएगा। बेगम बाजार के इलाके फीलखाने में कल इस वक्त कशीदगी पैदा हो गई जब हिंदू बुनियाद पर तंजीम के कारकुनों ने मामूली से वाक़े को फिरक़ेवाराना रंग देने की कोशिश की। गोशा महल के बीजेपी कॉरपोरेटर ने अपने चंद हामियों के साथ इलाका फीलखाने में सफाई के काम के बहाने पहुंचे, जिस पर मुकामी मुस्लिम अवाम ने एतराज किया। कुछ ही देर में बीजेपी कॉरपोरेटर ने 15 तो 20 RSS के कारकुनों को तलब कर लिया और जय श्री राम के नारे लगाते हुए वहां के मुकामी नौजवानों पर हमला कर दिया। यह वाक़या फीलखाने में वाक़े पहलवान की होटल के करीब पेश आया। बीजेपी कॉरपोरेटर ने तेलुगुदेशम के बदनाम जमाना कॉरपोरेटर राजा सिंह और दीगर हिंदू बुनियाद परस्त तंजीम के कारकुनों को तलब कर लिया और बेगम बाजार पुलिस स्टेशन के रूबरू धरना मुनज़्ज़म करते हुए मुस्लिम नौजवानों की गिरफ्तारी का मुतालबा किया। एहतजाजियों ने धरने के दौरान मौज़म जाही मार्केट तो अफजलगंज जाने वाले मुस्लिम अफराद की गाड़ियां रोककर इन पर हमला किया और जय श्री राम के नारे लगाए। इन हमलों में चंद मुस्लिम अफराद की जख्मी होने की इत्तला है। RSS कारकुनों ने तकरीबन 1 घंटे तक सड़क पर हंगामा आराई जारी रखी, लेकिन बेगम बाजार पुलिस इन कारकुनों को रोकने में नाकाम रही। एहतजाजियों ने एक मुस्लिम असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर इकबाल को निशाना बनाते हुए इन पर यह इल्जाम आयद किया कि खाती नौजवानों को फरार होने में इन्होंने मदद की। एहतजाजियों ने पुलिस ओहदेदारों को खुले तौर पर यह इंतबाह दिया कि कल सुबह 10 बजे तक अगर मुस्लिम नौजवानों को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा तो इसके संगीन नतायज देखने पड़ेंगे। पुलिस एहतजाजियों को मुंतशिर करने में नाकाम रही और वो राह चलते मुस्लिम अफराद को चुन चुन कर निशाना बना रहे थे। शहर में ज़ेरी इलाकों और नालों से जुड़ी बस्तियों को ज़ेर आब आ जाने से बचाव के इक़दामात के फक़दान, सफाई के नाक़िस इंतज़ामात और इसके बाद डेंगू बुखार और मौसमी बीमारियों के फैलाव और नालों पर कब्ज़ों के तदारुक में GHMC की नाकामी के खिलाफ तेलुगुदेशम पार्टी के फ्लोर लीडर मिस्टर सिंगिरेड्डी श्रीनिवास रेड्डी की क़यादत में तेलुगुदेशम कॉरपोरेटर्स ने मेयर GHMC के चैम्बर के रूबरू धरना दिया। फीस रीइंबर्समेंट के मसले पर हुकूमत के फैसले के खिलाफ तुलबा तंजीमों ने दोबारा एहतजाजी रास्ता इख्तियार कर लिया है। हुकूमत ने फैसला किया है कि इंजीनियरिंग के लिए सालाना सिर्फ 35,000 रुपए फीस हुकूमत अदा करेगी। हुकूमत जल यज्ञम प्रोजेक्ट के दस्तावेजात स्पीकर के रूबरू असेंबली में पेश करे। सदर तेलुगुदेशम पार्टी मिस्टर एन चंद्राबाबू नायडू ने कल चीफ मिनिस्टर मिस्टर एन किरण कुमार रेड्डी को मकतूब रवाना करते हुए ये मुतालबा किया। मिस्टर नायडू ने चीफ मिनिस्टर को रवाना करते मकतूब में आबपाशी प्रोजेक्ट्स की अदम तकमील पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि हुकूमत इन प्रोजेक्ट्स की आजिलाना तकमील से कासिर नजर आ रही है। तेलंगाना जोग्राफी की सदर कविता ने कल सदर तेलुगुदेशम एन चंद्राबाबू नायडू से मुलाकात की और असेंबली के अहाते में डॉक्टर BR अम्बेडकर का मुजस्मा निस्ब करने से मुतालिक इनकी मुहिम की तायद की अपील की। चंद्रशेखर राव की दुख्तर की चंद्राबाबू नायडू से मुलाकात पर तेलुगुदेशम कायदीन हैरत में पड़ गए। कविता इन दिनों असेंबली के अहाते में अम्बेडकर का मुजस्मा निस्ब करने के लिए स्पीकर असेंबली पर दबाव डालने, मुख्तलिफ जमातों के कायदीन की तायद हासिल करने के सिलसिले में मसरूफ है। TRS रुकने असेंबली टी हरीश राव ने इल्जाम आयद किया कि मरकजी फंड्स की मुंतकली के सिलसिले में तेलंगाना के साथ मुसलसिल नाइंसाफी की जा रही है। मीडिया नुमाइंदों से बातचीत करते हुए हरीश राव ने कहा कि जब कभी अलहदा तेलंगाना का मुतालबा किया जाता है तो सीमा आंध्रा के कायदीन तेलंगाना की तरक्की के बुलंद बांग दावे करते हैं, जबकि हकीकत यह है कि मरकजी फंड्स में तेलंगाना के हिस्से को भी सीमा आंध्रा कायदीन ने अपने इलाकों को मुंतकिल कर लिया है।
रियासती हुकूमत और सीमा आंध्रा कायदीन तेलंगाना के साथ सिर्फ जबानी हमदर्दी कर रहे हैं, जबकि मरकजी फंड सीमा आंध्रा को मुंतकिल किए जा रहे हैं। हज कैंप 2012 जिसका 6 अक्टूबर से आगाज होगा, इंतजामात को खतियत दे दी गई है। रियासती हज कमेटी के प्रेस नोट में ये बात बताई गई। सैयद खलीलुद्दीन अहमद सदर नशीन हज कमेटी की सदारत में एक इजलास तलब किया गया, जिसमें हज उमूर से मुतालिक तमाम मुहिकमाजात तंजीमों का इजलास मुनक्किद करने का फैसला किया गया। जनाब मोहम्मद अहमदुल्लाह रियासती वजीर औकाफ अक़लियती बहबूद इस इजलास की सदारत करेंगे। सदर हज कमेटी ने बताया कि आज़मीन हज की रवानगी के शेड्यूल वसूल हो चुके हैं, जबकि पहली परवाज 6 अक्टूबर को अमल में आएगी। कांग्रेस के सीनियर रुकने असेंबली व साबिक रियासती वजीर डॉक्टर शंकर राव ने CAG रिपोर्ट पर वजीर आजम के बयान के बावजूद बीजेपी के अलावा दीगर अपोजिशन जमातों की जानिब से पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई में खलल पैदा करने की मजम्मत की और कांग्रेस अरकान ने पार्लियामेंट के खामोश तमाशाई बनने पर ताज्जुब का इजहार किया। रियासत के यूनानी मेडिकल कॉलेजेस में BUMS कोर्सेस में दाखिलों के लिए विजयवाड़ा में वाक़ डॉक्टर NTR यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंस में 30 अगस्त को मुनक्किद होने वाली काउंसलिंग मुकर्ररा वक्त पर शिरकत करने के लिए रोजनामा सियासत की जानिब से 3 खुसूसी बसों का इंतजाम किया गया। मिस्टर मोहम्मद शहाबुद्दीन हाशमी ब्यूरो चीफ रोजनामा सियासत ने रात तकरीबन 11 बजे इन बसों को विजयवाड़ा के लिए रवाना किया। इन 3 बसों में जुमला 75 उम्मीदवारों के साथ इनके तुलबा व तालबात के सरपरस्त भी विजयवाड़ा के लिए रवाना हुए। जनाब सैयद हमीदुद्दीन कन्वीनियर बमसेट कोचिंग प्रोग्राम की क़यादत में 3 खुसूसी बसें रवाना हुई। CPIM ने तमाम अपोजिशन जमातों से ख्वाहिश की कि रियासत में बरक़ी बहरान पर सितंबर के पहले हफ्ते में रियासत भर बंद के लिए मुश्तरका प्लेटफॉर्म पर जमा हो जाएं। पार्टी सीनियर लीडर वाई वेंकटेश्वर राव ने कहा कि CPM दीगर हम ख्याल जमातों से राब्ता बरकरार रखे हुए हैं। इस ज़म्न में तेलुगु देशम पार्टी सदर N चंद्राबाबू नायडू से तायीद की ख्वाहिश की गई। चीफ मिनिस्टर मिस्टर N किरण कुमार रेड्डी ने पुराने शहर को नए शहर के खतूत पर तरक्की देने साबिक में अपने दौरा पुराने शहर के मौके पर अवाम से किए हुए वादे को अमल जामा पहनाने के इक़दामात के एक हिस्से के तौर पर कुली कुतुब शाह अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के लिए 15 करोड़ रुपए जायद रुक़ूमात जारी करने का फैसला करते हुए कल मुतालिका ओहदेदारों को जरूरी हिदायत दी। ये रुक़ूमात पुराने शहर के अवाम को दरपेश बाज़ बुनियादी सहूलतों की फराहमी पर खर्च किए जाएंगे। ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की स्टैंडिंग कमेटी के इजलास में शहर में सड़कों की हालत जार पर बहुत ही संजीदगी से गौर किया गया। स्टैंडिंग कमेटी के बेशतर अरकान का ये एहसास था कि बारिश के बाद सड़कों की हालत तो बहुत ज्यादा अबतर हो गई है और इनकी बरवक्त मरम्मत और दुरुस्तगी न किए जाने के बाद GHMC और अवामी नुमाइंदों की साख मुतासिर हो रही है। मेट्रो रेल के बाद हेरिटेज अहमियत की हामिल इमारत के पस मंजर में चले जाने का खदशा जाहिर करने वालों के लिए एक खुशखबरी यह है कि हैदराबाद मेट्रो रेल लिमिटेड के हुक्काम ने इन इमारत की तारीखी अहमियत को मद्देनजर रखते हुए इन इमारत की तज़य्युन के लिए जज़वी मालिये की फराहमी की एक पेशकश की है। इस पेशकश की इब्तिदा करते हुए 16,375 करोड़ रुपए लागती इस प्रोजेक्ट के ओहदेदारों ने तारीखी मौज़म जाही मार्केट इमारत की अजमत रफ्ता को बहाल करने तकरीबन 2 करोड़ रुपए खर्च करने की पेशकश की है। अल्लाह ताला अपने बंदों से 70 माहों से ज्यादा मोहब्बत करता है। हमारी लाख नाफरमानियों के बावजूद वो हमारे साथ बस रहम व करम का मामला ही फरमाता है। रिज़्क़, नफा व नुकसान, हयात व मौत, दौलत व शोहरत, इज्जत व ताकत, हर चीज का देने वाला अल्लाह ही है। इसके हुक्म के बिना कोई चीज हरकत नहीं कर सकती। अल्लाह ताला ने दुनिया में अपने बंदों को हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई कीमती तोहफा या नेमत अता की है तो वो है माँ। अल्लाह की अता करदा ये नेमत माँ के लफ्ज जबान पर आते हैं। इंसान के सारे वजूद में सुकून व करार का एहसास पैदा होता है। जिसके पास माँ होती है वो दुनिया के सबसे खुशकिस्मत लोग होते हैं और जिनके सर पर माँ का साया नहीं वो बस बारगाह रब्बुल इज्जत में हाथ उठाए अपनी माँ के लिए दुआएं ही मांग सकते हैं और अपने अच्छे व नेक अमाल के जरिए माँ के साथ ताल्लुक बनाए रखते हैं। ऐसा ही कुछ शौहर के हाथों कत्ल हुई साजिदा बेगम की मासूम बेटियों हिना और ज़ेबा के साथ हुआ है। ऐन ईद की शब हिना और ज़ेबा के जालिम वहशी बाप खलील ने अपनी बीवी और पोलियो से माजूर बेटे को सिर्फ इसी
لیے وحشیانہ انداز میں قتل کر دیا تھا کیونکہ 28 سالہ زیبا نے بچائے ہوئے پیسوں سے عید کی شب مہندی لگوائی تھی۔ شیطان صفت باپ کے ہاتھوں ماں اور بھائی کا قتل ہوتے دیکھ کر زیبا کے ہوش اڑ گئے تھے۔ باپ تو جیل چلا گیا اور ماں اللہ کو پیاری ہو گئی۔ ایسے میں یہ لڑکیاں اور ان کا ایک بھائی نانا نانی کی زیر پرورش آ گئے۔ نانا نانی اتنے غریب ہے کہ وہ ان بچوں کی پرورش کے متحمل بھی نہیں۔ روزنامہ سیاست میں نمائندہ خصوصی کی دردناک رپورٹ کی اشاعت پر ساری دنیا میں اس وحشیانہ واقعے پر افسوس کا اظہار کیا گیا۔ ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان نے زیبا اور ہنا کے سروں پر شفقت کا ہاتھ رکھتے ہوئے ان کے نام پر 1 لاکھ روپے فکس ڈپازٹ کروائے۔ اس دردناک رپورٹ کو امریکہ میں بھی پڑھا اور انٹرنیٹ پر دیکھا گیا۔ چنانچہ کیلیفورنیا میں چیریٹی سرگرم IMRC کے صدر نشین منظور غوری، نائب صدر نشین شیخ مقصود قادری اور افتخار الدین غوری قازن نے سیاست میں ان بچوں کے بارے میں شائع رپورٹس اور ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان کی جانب سے ماں کی ممتا سے محروم ان بچیوں کے نام پر رقم فکس ڈپازٹ کروائے جانے سے متاثر ہو کر ان کی مدد کا فیصلہ کیا اور اس سلسلے میں ہندوستان میں اپنی تنظیم کے عہدیداروں کو فوری اقدامات کرنے کی ہدایت دی۔ آپ کو بتا دیں کہ کیلیفورنیا امریکہ کی اس غیر سرکاری فلاحی تنظیم کے زیر اہتمام معین آباد میں تقریباً 2 ایکڑ اراضی پر چیلنجر انٹرنیشنل اسکول و ہاسٹل چلایا جا رہا ہے، جس میں یتیم بچوں کے علاوہ دوسرے بچوں کو بھی داخلے دیے جاتے ہیں۔ فی الوقت اس اسکول میں 340 بچے زیر تعلیم ہیں۔ IMRC کے منظورہ عہدیداروں نے زیبا اور ہنا کو اس اسکول میں داخلہ دینے، ہاسٹل میں ان کے رہنے کھانے پینے کا انتظام کرنے کی مقامی عہدیدار سید عبدالنجیب پروجیکٹ مینیجر کو ہدایت دی۔ IMRC کے نائب صدر شیخ مقصود قادری، پروجیکٹ مینیجر سید عبدالنجیب سیاست کے نمائندے خصوصی کے ہمراہ ایراکنٹا محمد نگر میں واقع ان بچوں کے نانا محمد اسحاق کے مکان پہنچ کر نہ صرف ہنا اور زیبا سے ملاقات کی بلکہ ان کی معاشی حالت کا بھی جائزہ لیا۔ IMRC کے ان عہدیداروں نے اس خاندان کے مالی موقف و دیگر چیزوں کا جائزہ لینے کے بعد ان بچوں کو اپنے چیلنجر انٹرنیشنل اسکول و ہاسٹل میں تعلیم دلوانے کی پیشکش کی اور ساتھ ہی دونوں بچیوں اور نانا نانی کو اسکول و ہاسٹل کا دورہ بھی کروایا۔ نانا محمد اسحاق نے کہا کہ انہیں بچیوں کی فکر کھائے جا رہی تھی کہ آخر ان بچوں کا کیا ہوگا، ماں تو نہیں ہے، باپ جیل جا چکا ہے۔ ایسے میں بچوں کی پرورش ہمارے بس کی بات نہیں تھی، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ان بچوں کو بے سہارا نہیں چھوڑا اور ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان اور IMRC کے عہدیداروں کے دلوں میں ہمدردی پیدا کی۔ اگر کوئی ہمدرد اور صاحب خیر ان بچوں کی مدد کرنے کے خواہاں ہو تو اس اکاؤنٹ نمبر پر رقم جمع کروا سکتے ہیں۔ اکاؤنٹ نمبر ہے 30412010148918 سنڈیکیٹ بینک بہادرپورہ برانچ حیدرآباد۔ فون نمبر ہے 9848641477۔ اس فون نمبر کے ذریعے آپ تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں۔ اردو میڈیم طلباء کو جاری کی جانے والی اسکالرشپس کی معمولی رقم کے لیے صداقت نامہ آمدنی کا لزوم طلباء پر غیر ضروری بوجھ عائد کرنے کے مترادف ہوگا۔ اردو میڈیم اسکول میں زیر تعلیم طلباء کے لیے ریاستی حکومت کی اسکالرشپس کی اجرائی کے لیے تاحال آندھرا پردیش ریاستی اقلیتی مالیاتی کارپوریشن کی جانب سے اعلامیہ کی اجرائی عمل میں نہیں آئی ہے۔ جناب عامر علی خان نیوز ایڈیٹر سیاست کو پولیس کلثوم پورے کی درخواست وصول ہوئی تھی جس میں نامعلوم مسلم نعش کی تدفین کی درخواست کی گئی، جس کے بعد ادارے سیاست نامعلوم مسلم نعش کی تدفین قبرستان کوکٹ پلی میں کی، جس کی شناخت محمد اعجاز ولد جناب محمد خواجہ میاں عمر 29 سال ساکن آصف نگر صابر نگر جھرے کی حیثیت سے کی گئی۔ مرحوم کے بھائی محمد حفیظ، محمد اشفاق، محمد یاسین، محمد شریف اور دیگر افراد خاندان نے ادارے سیاست پہنچ کر جناب زاہد علی خان کا شکریہ ادا کیا اور شیخ عبدالعزیز صدر قبرستان کو کوکٹ پلی کے لیے دعا فرمائی۔ گجرات فرقے وارانہ فسادات میں ملوث گجرات BJP سرکار کی سابقہ ریاستی وزیر مایا کوڈانی کے بشمول بجرنگ دل کارکن بابو بجرنگی اور دیگر فرقہ پرست تنظیموں سے وابستہ افراد کے خلاف اسپیشل کورٹ کی جانب سے سنائے گئے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے مجلس بچاؤ تحریک کے قائد و کارپوریٹر اعظم پورہ امجد اللہ خان نے کہا کہ مذکورہ فیصلے سے ملک کے مسلمانوں پر عدلیہ پر اعتماد مزید پختہ ہو گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ فیصلے پر عمل آوری اور مسلمانوں میں اعتماد کی بحالی کے لیے کانگریس کی مرکزی حکومت کو چاہیے کہ وہ گجرات میں فوری صدر راج نافذ کرے تاکہ ملک بھر کے اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں میں کانگریس کی گرتی ساکھ کو بچایا جا سکے۔ جرائم و حادثات کی کچھ خبروں پر نظر ڈالتے ہیں۔
ایک لڑکی کو بے حیائی سے روکنا اور اس کی محبت میں رکاوٹ بننا ایک شخص کی موت کا سبب بن گیا۔ ایک سرپھرے عاشق نے محبت میں رکاوٹ بن رہے شخص کے مکان پر حملہ کرتے ہوئے اسے ہلاک کر دیا۔ یہ واقعہ پرانے شہر کے علاقے فاطمہ نگر میں پیش آیا۔ اس حملے میں 25 سالہ محمد غوث قریشی ہلاک ہو گیا اور اس کی بیوی شمیم بیگم شدید زخمی ہو گئی، جس کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق ترکاری فروخت کرنے والا محمد غوث اور ان کی بیوی نے اپنے پڑوس کی ایک لڑکی کی بے راہ روی پر اعتراض کیا تھا، جس کا علم لڑکی کے عاشق کو ہو گیا اور وہ کل رات اپنے چند ساتھیوں کے ہمراہ محمد غوث کے مکان پہنچ گیا اور فلمی انداز میں میاں بیوی کو مکان سے باہر نکال کر شوہر کے سامنے بیوی کو مار پیٹ کرنے لگا۔ اس دوران شوہر نے بچاؤ کی کوشش کی، جس پر یوسف نامی شخص اور اس کے ساتھیوں نے غوث قریشی پر حملہ کر دیا، جس کے سبب وہ شدید زخمی ہو گیا۔ مقامی افراد اور رشتہ داروں نے پولیس کی مدد سے غوث اور ان کی بیوی کو ہاسپٹل منتقل کیا، جہاں غوث زخموں سے جاں بحق نہ ہو سکا، جبکہ ان کی بیوی شمیم بیگم کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے۔ غوث کے پڑوس میں ایک لڑکی رہتی ہے جس کا ایک نوجوان سے عشق چل رہا تھا، جس کی پولیس فلکنما نے بھی تصدیق کر دی ہے۔ محمد غوث اور ان کی بیوی شمیم نے اس لڑکی کو مشورہ دیا تھا کہ وہ ایسی حرکتیں نہ کرے۔ انسپکٹر فلکنما مسٹر حسینی نائیڈو نے بھی اس واقعے کی توثیق کی۔ ونستلی پورم پولیس نے بدنام زمانہ کونڈما ٹولی سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون کو گرفتار کرتے ہوئے اس کے قبضے سے 80 تولے طلائی زیورات اور بھاری رقم برآمد کر لیا۔ سعیدآباد کے علاقے سائرام کالونی میں پیش آئے رہزنی کی واردات میں ایک خاتون کے گلے سے 4 تولے طلائی چین چھین لی گئی۔ تفصیلات کے بموجب 32 سالہ وجے بھارتی، جو وینکٹ رام ریڈی کی بیوی ہے، کل شام اپنے بچے کو قریب میں واقع اسکول سے لے کر واپس مکان لوٹ رہی تھی کہ اچانک 2 موٹر سائیکل سوار نامعلوم افراد مخالف سمت سے آ کر اس کے گلے میں موجود طلائی چین چھین کر فرار ہو گئے۔ قومی و بین الاقوامی خبروں پر کچھ نظر ڈالتے ہیں۔ آسام کے بدترین فسادات اور ملک کی تاریخ میں اب تک کے سب سے بڑے نقل مقام کے باوجود مرکزی اور ریاستی حکومت کا طرز عمل دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ انہیں متاثرین کے مصائب و مشکلات کی کوئی پرواہ نہیں۔ کانگریس پارٹی نے گجرات کے فسادات اور مسلمانوں کی نسل کشی پر کافی ہنگامہ مچایا، لیکن اب جبکہ آسام میں خود کانگریس حکومت ہے اور مرکز میں بھی یہی جماعت اقتدار پر ہے، اتنے بڑے فسادات کے باوجود عملی کام نہیں کیے جا رہے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ گجرات سے لے کر آسام تک اور گودرا سے لے کر بوڈولینڈ تک کانگریسی اپنے سروں پر گاندھیائی ٹوپی پہنے اور اندر RSS کی خاکی نکر میں ملبوس ہے۔ ان کے طرز عمل کو دیکھ کر ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ متاثرین کی مشکلات کم کرنے اور فسادات پر قابو پانے کے لیے رائد مندانہ فیصلوں کی ان میں صلاحیت نہیں۔ سیاست کی سہ رکنی ٹیم نے، جن میں ظہیر الدین علی خان مینیجنگ ایڈیٹر سیاست، جناب حیات حسن حبیب اور جناب عبد الوحید شامل ہے، کل بھی اضلاع کوکراجھر میں ریلیف کیمپوں کا دورہ کیا۔ سپریم کورٹ نے 26/11 کے ممبئی دہشت گرد حملوں کے مجرم اجمل امیر قصاب کو دی گئی سزائے موت کو جائز قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ اس ملک کے خلاف جنگ کرنا ہی اس پاکستانی دہشت گرد کا بنیادی اور اولین جرم تھا جس کا اس نے ارتکاب کیا ہے۔ جسٹس آفتاب عالم اور جسٹس CK پرساد پر مشتمل بینچ نے ممبئی ہائی کورٹ کی طرف سے کی گئی سزائے موت کی توثیق کو چیلنج کرتے ہوئے دائر کردہ 25 سالہ قصاب کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے۔ وزیر اعظم منموہن سنگھ نے کل ایران کے رہنما آیت اللہ علی خامنہ ای اور صدر ایران محمود احمدی نژاد سے ملاقات کی۔ ملاقاتوں کے دوران ان قائدین نے ایران کے متنازعہ نیوکلیئر پروگرام، افغانستان کی صورتحال، شام میں کشیدگی اور دیگر اہم باہمی تعلقات بشمول تجارتی و معاشی تعلقات میں اضافے پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم منموہن سنگھ کی اہلیہ نے تہران کے گرودوارے میں اپنی حاضری دی۔ کھیل کی کچھ خبروں پر نظر ڈالتے ہیں۔ جنوبی افریقہ کرکٹ ٹیم کے عالمی ریکارڈ یافتہ اوپنر ہاشم آملہ ون ڈے کرکٹ میں تیز ترین 3000 رنز مکمل کرنے والے نہ صرف جنوبی افریقہ کے بلکہ دنیا کے بھی پہلے کھلاڑی بن گئے ہیں۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان 3 ون ڈے مقابلوں کی سیریز کے پہلے میچ میں آسٹریلیا نے پاکستان کو 4 وکٹوں سے شکست دے کر سیریز میں 1-0 کی سبقت حاصل کر لی ہے۔
ESPN स्टार स्पोर्ट्स ने श्रीलंका में 18 सितंबर तो 7 अक्टूबर मुनक्किदा शुदनी ICC 2020 वर्ल्ड कप के मुकाबलों के लिए राज टेलीकास्ट के मंसूबे का ऐलान कर दिया है और टूर्नामेंट के तमाम 27 मुकाबले स्टार क्रिकेट पर पेश किए जाएंगे, जबकि सेमीफाइनल्स और फाइनल ESPN पर देखे जा सकते हैं। नाजरीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन अब आप सबसे इजाजत चाहता हूँ। इंशाअल्लाह कल फिर कुछ नई खबरों के साथ हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।